जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम सक्खर में प्रेस क्लब के सामने अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की क़यादत में धरना दिया गया और मौजूदा हुकूमत की आवाम दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ फलक शुगाफ नारेबाजी की गई। जलसे धरना में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक समेत असदुल्ला भट्टो, मोहम्मद हुसैन मेहंती, काशिफ सईद शेख, मुजाहिद चन्ना, सूबाई रहनुमा अल्लामा हिजबुल्लाह जखरो, ज़िले अमीर एडवोकेट सुल्तान मतलाशारी, मकामी अमीर जुबैर हफीज शेख और यूथ के ज़िले सदर अब्दुल गफूर करोड़ों समेत दीगर रहनुमाओं समेत हज़ारों की तादाद में कारकुनों जमात इस्लामी के ज़िले तंजीमों के अहदेदारों ने शिरकत की। धरने को कामयाब बनाने के लिए जमात इस्लामी के कारकुनान की जानिब से शहर भर के मुख्तलिफ चौराहों रास्तों पर खुसूसी तौर पर तैयार करदा बैनर्स आवेजा करने समेत मुख्तलिफ मकामात पर जमात इस्लामी के परचमों और बैनर्स पोस्टर्स से सजाया गया था, जबकि धरने की सिक्योरिटी के इंतजाम जीआई यूथ और इस्लामी जमीयत तलबा के नौजवानों ने सरअंजाम दी। कि पूरे मुल्क में कराची से लेकर चतराल तक बदअमनी है, लोगों की जान और माल महफूज नहीं है, लोगों की इज्जतें महफूज नहीं है। अभी यहां पर दो पार्टियों का मुकाबला हो रहा है। पीटीआई ने भी एक मार्च शुरू की है और पीपल्स पार्टी ने भी, दोनों ने सिंध को फतह किया और अब एक जुलूस सक्कर से होता हुआ कराची की तरफ जा रहा है और पीपल पार्टी का लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ जा रहा है। लेकिन उनके इन लॉन्ग मार्चेस के दौरान शिकारपुर में 9 मुसलमान शहीद हो गए, बेगुनाहों का खून बहाया गया। न पीटीआई ने और न पीपल्स पार्टी ने, दोनों ने अपनी जिम्मेदारी महसूस नहीं की। ये किसका खून है? यहां के लोगों की जान और माल का मुहाफिज कौन है? अगर पीटीआई ने लॉन्ग मार्च करना है, अगर पीटीआई ने एहतजाज करना है, तो उनको इस्लामाबाद में करना चाहिए, अपनी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज करना चाहिए, अपनी नाकामियों पर रोना चाहिए। मैं वर्ल्ड बैंक के इशारों पर नाच सकता हूं, मैं अमेरिका का बड़ा वफादार बन सकता हूं। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, इसलिए इस मुल्क में जालिमों की पार्टी और मजलूमों की पार्टी, यही जालिम है जो रंग बदलते हैं, झंडे बदलते हैं, नाम बदलते हैं और रंग और झंडे बदल बदल कर तुम्हारे कंधों पर सवार होते हैं और जब हुकूमत में आते हैं तो अपनी शुगर मिल में इजाफा, अपने कारखानों में इजाफा, अपने बैंक अकाउंट में इजाफा, अपने आइंदा 7 पुश्तों के लिए दौलत जमा करते हैं। गरीब को न मक्खन मिलता है, गरीब को मक्खन और दूध तो क्या, वो खाली लस्सी भी नहीं मिलती है। और यही वजह है कि आज जमात इस्लामी ने फैसला किया कि हम इस साजिशी सियासत का हिस्सा नहीं बनेंगे। जमात इस्लामी ने फैसला किया कि हम जालिमों की सियासत से दूर रहकर अवाम की सियासत करेंगे, मजलूमों के तर्जुमानी करेंगे, महरूमों के तर्जुमानी करेंगे, मजदूरों की बात करेंगे, काश्तकार की बात करेंगे, रेड़े वाले की बात करेंगे, रक्शे वाले की बात करेंगे, बेरोजगार नौजवान की बात करेंगे। ये शहजादों की सियासत, शहजादियों की सियासत, इस सियासत से आपको कुछ नहीं मिल रहा है। इसलिए मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों,
सिंध की हुकूमत भी आप लोगों ने देख ली। मैं आज पूछना चाहता हूं कि मुल्तान और सक्कर में क्या फर्क है, सादिकाबाद और सक्कर के निज़ाम में क्या फर्क है। एक ही तरह का कानून, एक ही तरह का करप्शन, एक ही तरह का डिप्टी कमिश्नर, एक ही तरह का जालिम पुलिस ऑफिसर, एक ही तरह का पटवारी का निज़ाम, एक ही तरह की महंगाई, एक ही तरह के बेरोजगारी, एक ही तरह सियासतदानों का एटीट्यूड। इसलिए मैं आपके लिए लड़ रहा हूं। जमात इस्लामी आपको यही दावत देती है कि इन जागीरदारों की सियासत, इन उडेरों की उडेरा शाही की सियासत, इससे आपको कुछ नहीं मिल सकता है, मिलने चाहिए। लेकिन अगर वजीर आजम झूठ बोलता है, उसको तो 5 साल के बजाय 10 साल जेल में जाना चाहिए, इसलिए कि वो 22 करोड़ अवाम को धोखा दे रहे हैं। इस वजीर आजम ने ऐलान किया, कागज लहरा लहरा कर कहा कि समंदर में गैस निकल आया है और अब 50 सालों के लिए हमें बाहर से गैस मंगवाने की जरूरत नहीं है। झूठ बोला था या सच बोला था? इन्होंने झूठ बोला था। इन्होंने वादा किया था मेरी हुकूमत आई तो मैं 1 करोड़ नौजवानों को नौकरियां दूंगा। सच बोला था या झूठ बोला था? इन्होंने वादा किया था मैं 50 लाख बेघर लोगों को घर दूंगा। इन्होंने सच बोला था या झूठ बोला था? इसलिए अगर झूठ की कोई सजा है तो सबसे पहले वजीर आजम और इनकी टीम को मिलना चाहिए। रावलपिंडी रिंग रोड का स्कैंडल सामने आया, करोड़ों रुपए का स्कैंडल है। कौन मुलव्विस पाया गया? पीटीआई के वज़रा, पीटीआई के वजीर, एक गरीब ब्यूरोक्रेट को तो सजा दी गई, लेकिन जो वजीर और मशीर मुलव्विस थे उनको 307 साबुन से नहलाकर धुलाकर साफ निकाल दिया गया। निजाम से बगावत करना, इस निजाम को बदलना, निजाम को भी बदलना है और झूठे इमाम को भी बदलना है। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, इसलिए मेरे पास सियासतदान आए थे, अदम एतमाद पर बात करते रहे। मैंने साफ बात की कि पीपल पार्टी का मुस्लिम लीग पर एतमाद नहीं, मुस्लिम लीग का पीपल्स पार्टी पर एतमाद नहीं, पीटीआई का मुस्लिम लीग काब पर एतमाद नहीं, मुस्लिम लीग काब का पीपल पार्टी पर और पीटीआई पर एतमाद नहीं, और हमारा सब पर एतमाद नहीं। तो फिर हल क्या है? हल यही है कि फ्रेश इलेक्शन हो जाए, नया इलेक्शन हो जाए। आप मेरे इस मुतालबे के साथ करें कि नहीं करें? मैं चाहता हूं कि मुल्क में इलेक्शन हो, अवाम पर एतमाद किया जाए। इस मुल्क का असल मालिक न सदर पाकिस्तान है, न वजीर आजम है, न आर्मी चीफ है, ये सब के सब तनख्वाहदार है। इस मुल्क का असल मालिक अजीम किरदार और अजीम अखलाक और अजीम कारनामों का ये सुबह है। लेकिन मुझे अफसोस है कि ना अहलु कमरानों ने सिंध का हुलिया बिगाड़ दिया है, और आज मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि चारों तरफ सुबह सिंध में, बलूचिस्तान में, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में लोगों के चेहरों पर मायूसी है। लोगों के चेहरों से मुस्कुराहटें गायब हैं। महंगाई, बेरोजगारी ने लोगों के लिए जीना मुश्किल बनाया है। अवाम को हम शऊर देना चाहते हैं। कल यार मोहम्मद साहब, हमारे रिंद कबीले के बड़े सरदार यार मोहम्मद रिंद ने हुकूमत किश्ती से छलांग लगाई, हमारे कंधों पर था, और मौजूदा हुकूमत ने
3.5 سالوں میں 30,000 اور قرضے لیے 30,000 ارب، اور اب تمہاری اوپر بابا 51,000 ارب سے زیادہ قرضہ انہوں نے لا کر ہمالیہ تمہارے کندھوں پر رکھا، تمہارے آئندہ نسلوں کو تباہ کیا۔ کرنا کیا ہے میرے بھائی؟ میں اس لیے آپ کے پاس آیا ہوں کہ ہم اور آپ نے کیا کرنا ہے۔ میں مشورہ کرنے آیا ہوں کہ ہمت کرنا ہے، جدوجہد کرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں ایک تاجر کہیں سفر پر جا رہے تھے تو ان کے ساتھ 1 کلو سونا تھا، انہوں نے اپنے دوست کے ساتھ امانتاً رکھا۔ 5-6 مہینے بعد آیا، انہوں نے دوست سے مطالبہ کیا، اس نے صاف انکار کیا کہ ہمارے گھر میں چوہے ہیں، چوہوں نے تمہارا سونا کھایا۔ صوبائی اور مرکزی حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ صوبہ سندھ ہے، یہ محبت کی دھرتی ہے، یہ پیار کی بستی ہے، لیکن اس صوبہ سندھ کے لوگوں کو صاف پانی نہیں مل رہا ہے۔ یہ تو بین الاقوامی سروے ہے کہ 95% پانی میں سنکیا موجود ہے، زہر ہم پی رہے ہیں۔ یہ صوبہ سندھ ہے کہ پاکستان کے اس صوبے میں جو معدنیات سے مالا مال ہے، جہاں کوئلہ موجود ہے، جہاں گرینائٹ موجود ہے، جہاں دنیا کی ہر نعمت اور زرعی زمین موجود ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہاں کا ہاری بھوکا سوتا ہے، یہاں کا مزدور بھوکا سوتا ہے، یہاں کا ڈگری ہولڈر نوجوان بھوکا سوتا ہے۔ کون ذمہ دار ہے؟ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں ہم بھی ذمہ دار نہیں ہیں، پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں ہم بھی ذمہ دار نہیں ہے، تو پھر کون ذمہ دار ہے؟ اس لیے میرے دوستو، سچی بات یہ حکومت موجودہ وزیر اعلیٰ کو 3 ارب روپیہ میں دی گئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں یار محمد رند نے آدھی بات کی ہے، اب ان کو اخلاقی جرت کا مظاہرہ کرنا چاہیے، عوام کے سامنے بتانا چاہیے کہ کس نے کس کو 3 ارب روپیہ دیا ہے، اور وہ روپیہ کس نے لیا ہے، کس نے عزم کیا ہے۔ آج ایم کیو ایم نے اعتراف کیا کہ 12 مئی کا واقعہ جس میں ایم کیو ایم استعمال ہوئی ہے، انہوں نے معافی مانگی ہے کہ ہم استعمال ہو گئے ہیں۔ اس واقعے میں 50 سے زیادہ لوگ شہید ہو گئے تھے۔ ہم تو اس دن سے اس خون کا حساب کتاب حکمرانوں سے مانگ رہے ہیں، لیکن ایم کیو ایم نے بھی آدھی بات کی ہے۔ ان کو بتانا پڑے گا کہ کس نے ان کو استعمال کیا، قتل کیا، بچوں کو یتیم بنایا، عورتوں کو بیوہ بنایا، کراچی پرامن شہر کو بدامنی کا گہوارہ بنایا، چوک اور چوراہوں کو خون میں سرخ کیا۔ کس کے کہنے پر، کس کے اشارے پر؟ میرے دوستو، سوال یہ ہے کہ اگر بلوچستان کی حکومت 3 ارب روپیہ میں دی گئی ہے، بتانا پڑے گا کہ سندھ کی حکومت کتنے ارب روپیہ میں ملی ہے۔ یہی کاروبار ہے، یہی کھیل ہے، یہی دھوکہ ہے، سیاست کے نام پر یہی کھیل ہے جو گزشتہ 74 سالوں سے جاری ہے۔ آج پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کے درمیان اختلاف اس پر نہیں ہے کہ ہم سودی نظام ختم کریں گے، جھگڑا اس پر نہیں ہے کہ ہم ڈاکٹر عافیہ کو واپس لائیں گے، جھگڑا اس پر نہیں ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے غلامی کے زنجیروں کو توڑیں گے، جھگڑا اس پر نہیں ہے کہ ہم کشمیر کو آزاد کر کے دم لیں گے، جھگڑا اس پر ہے کہ گندگی کا یہ ڈھیر اس ہے
3.5 सालों से कि हम एक पेज पर है, पीटीआई और कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर है। मैं 3.5 साल बाद पूछना चाहता हूं कि तुम्हारे एक पेज पर रहने से आवाम को क्या मिला? आप एक पेज पर है, लेकिन कश्मीर पर इंडिया ने कब्जा किया। आप एक पेज पर है, 6 लाख इंडियन शहरियों को कश्मीर का डोमिसाइल दिया गया और वहां के अक्सरियत, मुसलमान अक्सरियत अक़लियत में बदल रही है। आप एक पेज पर है और बगैर जंग के कश्मीर को इंडिया के हवाले किया गया। आप एक पेज पर है, लेकिन आप डॉक्टर आपिया को वापस नहीं ला सके। काट का स्कैंडल आया, हर स्कैंडल के पीछे पीटीआई के वजीर होते हैं, पीटीआई के मशीर होते हैं। इसलिए अगर आज भी सच्ची बात यह है हिसाब किताब हो गया तो पीटीआई के तमाम वज़रा ये जेलों में होंगे और इंशाअल्लाह हम इसको छोड़ेंगे नहीं, इसका पीछा करेंगे। मेरे दोस्तों, पंडोरा पेपर सामने आया, पीपल पार्टी के लोग, पीटीआई के लोग, मुस्लिम लीग के लोग मुलव्विस है। पनामा लीग सामने आया, यानी तीनों पार्टियों के लोग मुलव्विस है। बैंकों के कर्जों का स्कैंडल सामने आया, यही 3 लोग हैं। नेब के बहुत सारे केसेस है, यही 3 पार्टियों के लोग हैं। इन्हीं लोगों के मौजूदगी में हमें हिंदुस्तान से खतरा नहीं है, आपको खतरा है आस्तीन के सांपों से। इन्होंने आपको लूटा, इन्होंने आपके वापदा को तबाह किया और आज 11-11 घंटे मैंने अपने आंखों से यहाँ लोड शेडिंग देखा। इन्होंने आपके रेलवे को तबाह किया, आपकी पीआईए को तबाह किया, आपकी स्टील मिल को तबाह किया, आपके सड़कों को तबाह किया, आपका मुस्तकबिल तबाह किया, आईएमएफ के हवाले किया और आईएमएफ के एक बाबू को मिस्र से उठाकर स्टेट बैंक का गवर्नर बनाया गया, जिसने मिस्र की मईशत को तबाह किया। मेरे दोस्तों, ये क्या सियासत है कि एक दिन बिलावल और मरियम एक स्टेज पर खड़े होते हैं और कहते हैं बिलावल और मरियम बहन भाई, अगले दिन आपस में लड़ते हैं, 10 बकरेबान हो जाते हैं। ये किसके खिलाफ? ये साजिश है इस मुल्क के अवाम के खिलाफ, इस मुल्क के गरीबों के खिलाफ, इस मुल्क के मजलूमों के खिलाफ। इसलिए मैं अल्लाह का वास्ता देता हूं कि खुदारा अवाम को आज़ाद छोड़े ताकि वो अपनी मर्जी से आइंदा के लिए अपने लिए क़ियादत का इंतखाब करे, अपने लिए आज़ाद मर्जी के साथ हुकूमत का चुनाव करे। जो वादे किए गए थे, पीटीआई ने एक वादा भी पूरा नहीं किया और अब इन्होंने कानून बनाया कि जो हुकूमत पर गलत इल्ज़ाम लगाएगा तो उस झूठ के बदले वो 5 साल के लिए जेल में जाएगा। वो भी इनके गुलाम थे, आप भी इनके गुलाम। तो क्या आप अपने आइंदा नस्लों के हाथों में यही हथकड़ियां डालना चाहते हैं? आपके माँ और आपके बीवी, उनके गोद में जो बच्चा है, उस बच्चे को आप इस करम सियासतदानों के हवाले करते हैं। मैं आपसे पूछने आया हूं कि क्या कानून है कि हमारे घरों में चौकीदार पैदा होता है और इनके घरों में हुक्मरान पैदा होते हैं? क्या उनके 2-2 खोपड़ियां हैं? क्या उनके 2 के बजाय 4 हाथ होते हैं? क्या उनके अंदर कोई और गैर मामूली सलाहियत है? इतना ही फर्क है। इनके साथ चोरी का माल है, चोरी के माल की बुनियाद पर ये मिंबर बनते हैं।
یہ سینیٹر بنتے ہیں، یہ وزیر بنتے ہیں، یہ تمہاری ضمیر کو خریدتا ہے، یہ پولیس اسٹیشن کو خریدتا ہے، یہ پولیس عملہ کو خریدتا ہے، یہ میڈیا کو خریدتا ہے، اور اس خرید اور فروخت کی بنیاد پر سیاست کر کے انہوں نے پاکستان کے جغرافیہ کو بھی تباہ کیا۔ ہمارا سونا تو چوہے کھا گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خیر ہے، اپنے دوست کو کانے پر بلا دے، اور جب کانے پر بلایا، جب واپس جانے لگے تو اس کا ایک بچہ غائب ہوا۔ اس نے مطالبہ کیا کہ میرا بچہ کدھر گیا؟ اس نے کہا کہ ایک کوا آیا تھا، بس اس نے چونچ میں تمہارے بچے کو اٹھایا اور لے گئے۔ تو مہمان نے پوچھا یہ کیسا کنواں ہے جو میرے بچے کو اٹھا کر لے جاتے ہیں؟ مہمان نے بہت رویا دھویا، لیکن میزبان نے بتایا کہ بابا، جس گھر میں اور جس گاؤں میں چوہے سونا کھاتے ہیں وہاں کوے بچے بھی اٹھا کر لے جاتے ہیں، تو یہ چوہے ہیں۔ انہوں نے تمہارا ملک تباہ کیا، تمہارے خزانے کو تباہ کیا، تمہارے اداروں کو تباہ کیا، تمہارے مستقبل کو تباہ کیا۔ اس لیے ان کے جلسوں میں شریک نہ ہونا، ان کے لیے زندہ باد کا نعرہ جو لگاتا ہے وہ ظلم میں شریک ہوتا ہے۔ ان کو عزت دینا، ان کا جھنڈا اپنی دکان اور گھر پہ لگانا، یہ ظلم ہے، ظلم میں شرکت ہے، یہ منافقت ہے، اور ظلم کو سپورٹ کرنا ہے۔ میں آپ احتساب ہوا تو یہ سارے لوگ جیلوں میں ہوں گے، یہ سارے لوگ انشاءاللہ ایک دن جیل میں جا کر رہیں گے، یہ نہیں بچ سکتے۔ تو آپ ساتھ دینے کے لیے تیار ہے کہ نہیں ہے؟ میرے دوستو، اللہ نے ہمیں حکومت دی تو یاد رکھے جماعت اسلامی کا پروگرام یہی ہے کہ ہم اس ملک میں عدالتی نظام کو بدلیں گے، عدل اور احسان کا نظام، قرآن کا نظام عدالتوں میں نافذ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا تو سودی نظام کو ختم کر کے ہم اسلام کا معاشی نظام نافذ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا تو طبقاتی نظام تعلیم کو ختم کر کے اسلام کا یکساں نظام تعلیم انشاءاللہ نافذ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا تو سندھ کے غریب لوگوں، یہ جتنے بنجر زمینیں پڑی ہیں، جتنے سرکاری زمینیں ہیں، میں نے دیکھے ہیں، یہ کس کو الاٹ کی جاتی ہے؟ یہ بیوروکریٹ کو، یہ جرنیلوں کو، یہ ان لوگوں کو جن کے ساتھ پہلے سے دولت کی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہ مستقبل کی قیادت کا انتخاب کرے۔ میرے دوستو، میرا مطالبہ یہی ہے کہ چینی، آٹا، گھی، چاول اور بجلی کی قیمت میں، پٹرول اور گیس کی قیمت میں 50% کمی کی جائے۔ آپ کو یہ مطالبہ منظور ہے کہ منظور نہیں ہے؟ میرا مطالبہ یہی ہے کہ اسٹیٹ بینک کا گورنر جو IMF کا غلام اور ایجنٹ ہے، اس کو برطرف کیا جائے۔ منظور ہے کہ نہیں ہے؟ میرا مطالبہ یہی ہے کہ اس ملک میں سودی نظام نے قوم کا معاشی بیڑا غرق کر دیا ہے، سودی نظام کو ختم کیا جائے۔ اس لیے میں آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں کہ میں نے نظام اور امام دونوں کی تبدیلی کے لیے ایک فیصلہ کن آپ سے اپیل کرنا ہے، اور جس طرح محنتی صاحب نے آپ سے پوچھا کہ اگر آپ لوگوں سے ہم نے درخواست کی کہ لوگوں میں تقسیم کریں گے جس کے ساتھ رہنے کے لیے کوئی گھر نہیں ہے، کوئی چھت نہیں ہے، عدل اور انصاف کی حکمرانی کے لیے میں آپ سے تعاون چاہتا ہوں۔ میں ایک بار پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میری لڑائی، میری جماعت کی لڑائی آپ کے لیے ہے، اس ملک میں اسلامی نظام کے لیے ہے، اس ملک کے غریب عوام کے لیے ہے، اس ملک کے دہقان اور کاشتکار کے لیے ہے، اس ملک کے مزدور، محروم اور مظلوم کے لیے ہے۔ اس جنگ اور اس لڑائی میں آپ سے تعاون چاہتا ہوں۔ اس تعاون کے لیے تیار ہے کہ نہیں ہے؟ اسلام زندہ باد، پاکستان
پاکستان ہونا چاہیے، اپنی بدعمالیوں پر توبہ کرنا چاہیے، قوم سے معافی مانگنا چاہیے، اور پیپلز پارٹی کو کراچی میں احتجاج کرنا چاہیے، اپنی حکومت کے خلاف احتجاج کرنا چاہیے۔ پی ٹی آئی نے الزام لگایا کہ سندھ کی حکومت چور حکومت ہے، جھوٹا حکومت ہے، کرپٹ حکومت ہے، اور پیپل پارٹی نے الزام لگایا کہ پی ٹی آئی کی حکومت چور حکومت ہے، جھوٹے لوگ ہیں، ایک وعدہ بھی پورا نہیں کیا۔ میں دونوں کو جھوٹا نہیں سمجھتا ہوں۔ پیپلز پارٹی والے بھی ٹھیک کہتے ہیں پی ٹی آئی کے بارے میں، اور پی ٹی آئی والے بھی ٹھیک کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے بارے میں۔ دونوں نے چوریاں کی ہے، دونوں جھوٹ بولتے ہیں، دونوں کرپشن میں ملوث ہے، دونوں نے پاکستان کے عوام کے ساتھ دھوکہ کیا۔ میرے دوستو، سندھ محبتوں کی دھرتی ہے، یہ شہباز قلندر کی دھرتی، یہ شاہ عبد اللطیف بٹائی کی دھرتی، سندھ باب الاسلام ہے۔